फरमाए। आइए हमारी इस फहरिस्त में और लिस्ट में माशाल्लाह एक मुन्नी जो है वो 50 रुपए दे के जा रही है कि महकता रहता है घर का जहान बेटी से, महकता रहता है घर का जहान बेटी से, जमाने भर में बढ़ी घर की शान बेटी से, जरूरी ये नहीं कि बेटों से हो नाम रोशन, मेरे नबी का चला खानदान बेटी से। आइए मैं ये चाह रहा हूं कि एक मर्तबा हमारी इस फहरिस्त में लिस्ट में एक जो है जो असल इसके मुजव्विदुल कुरान है जिनकी तिलावत थी, मैं उनके हुजूर जाना चाहता हूं। कस्बा ताजपुर जामिया अबू हुरैरा से हमारे मेहमान तशरीफ लाए हैं। जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। अगर ऐसे होता रहेगा तो मैं तो बहुत शेर सुनाता रहूँगा। वह है ना कि जो भी जलने वाले हैं हर घड़ी जलाना है, परचमे सहाबा तो हश्र तक उठाना है, और सुन सकोगे तुम कब तक, पढ़ सकूंगा मैं कब तक, मेरे पास नातों का एक कारखाना है। तो मैं इंशाल्लाह पढ़ता रहूंगा। बहरहाल मैं ये चाह रहा हूँ कि अब जामिया अबू हुरैरा कस्बा ताजपुर से हमारे एक मेहमान मुअज्जम मुजव्विदुल कुरान हजरत कारी सईदुर रहमान साहब दामत बरकातुहुम, उनसे 4 मिसरों के साथ गुजारिश कर रहा हूँ कि हजरत तशरीफ लाएं और एक मरतबा अपनी खूबसूरत आवाज के साथ तिलावत कलाम पाक करके इस नूरानी माहौल की नूरानियत में और इजाफा कर दे। 4 मिसरों के साथ उनका इस्तिकबाल है कि तुम मेरा ईमान बदलना पाओगे, तुम मेरा ईमान बदलना पाओगे, इस्लामी पहचान बदलना पाओगे, लाख बदल दो दुनिया की हर एक किताब, अल्लाह का कुरान बदलना पाओगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या इत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्न इल्ला वला सुभान अल्लाह। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون سبحان الله ما شاء الله. ولا
وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. माशाअल्लाह। أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. माशाअल्लाह। गरम وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. ما شاء الله سبحان الله. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. तदवीरन पढ़ने की फरमाइश हुई है, चंद आयतें समाप्त फरमा रहे हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا